बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एहसन खान और मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेटर एहसन खान पे आपको खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ एफपीएससी लेक्चरर कंप्यूटर साइंस की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 19। इससे पहले वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हुई तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने प्ले लिस्ट का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, उसमें आप वो सारे वीडियोस देख सकते हैं जो इस सीरीज़ के मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। आज के इस वीडियो में जो टॉपिक मैंने चूज़ किया है वो शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल्स इन नेटवर्किंग। वैसे तो हम जो केबल्स यूज़ करते हैं नेटवर्क में वो मुख्तलिफ इकसाम की हैं, लेकिन एसटीपी केबल यानी कि शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल को मैंने इस वीडियो सीरीज़ में इस वजह से शामिल किया है कि मुख्तलिफ एग्ज़ाम्स जो एफपीएससी की तरफ से कंडक्ट होते हैं और उनमें जो नेटवर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उनमें अक्सर केबल्स के हवाले से भी क्वेश्चन शामिल होता है। और एसटीपी एक ऐसा टॉपिक है यानी कि शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल जो कि ऑन एंड ऑफ पूछा जाता है, तो इस वजह से मैंने इस टॉपिक को इस वीडियो सीरीज़ में शामिल किया है। तो शुरू करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि एसटीपी स्टैंड फॉर द शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल्स, जो कि हम नॉर्मली नेटवर्किंग एंड टेलीकम्युनिकेशंस एप्लीकेशंस में आमतौर पर यूज़ करते हैं। इसकी अगर बात की जाए तो ये जो आपको पिक्चर सामने नज़र आ रही है ये है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल, और शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल भी बिल्कुल इसी तरह से होती है जैसा कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं कि इनमें मुख्तलिफ़ किस्म के वायर्स हैं। टोटल नंबर ऑफ़ वायर्स यहाँ पे एक पेयर ये वाला, एक ये वाला और दो पेयर आपको ये नज़र आ रहे हैं। 8 वायर्स होती हैं और इनको पेयर में आपस में ट्विस्ट किया जाता है, और इस ट्विस्ट करने की वजह भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इससे हमें क्या फ़ायदा होता है वो सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की। तो आम तौर पे हम अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि आपको पिक्चर में नज़र आ रही है कि ये एक अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की पिक्चर है। लेकिन अगर हम शील्डेड ट्विस्टेड पेयर की बात करें तो इसके ऊपर एक मेटेलिक फॉइल लगा दी जाती है, और उसका पर्पज़ ये होता है हमारा जो इंटरफेरेंस क्रिएट हो रहा होता है उसको मिनिमाइज़ करने के लिए। और इसमें अगर बात की जाए शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की या बात की जाए अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की, तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम इसको ट्विस्ट क्यों करते हैं। तो इसके बारे में अगर बात करें तो दे आर डिज़ाइन टू रिड्यूस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेस एंड रेडियो फ्रीक्वेंसी इंटरफेस विच कैन डिस्टर्ब द ट्रांसमिशन ऑफ डेटा ओवर द केबल। इसमें एक फ़िज़िक्स के हवाले से अगर हम देखें तो एक सादा सी बात है कि जब भी किसी वायर में करंट फ्लो करता है तो उसकी सराउंडिंग में एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है, और जब मल्टीपल वायर्स इकट्ठी जा रही होती हैं, जैसे कि इस केबल में हमने 8 वायर यूज़ किए जो कि टोटल 4 पेयर हैं, तो जब इनमें से डेटा ट्रांसमिट हो रहा होता है तो हर एक के गिर्द अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है, और एक वायर की मैग्नेटिक फील्ड दूसरे वायर की मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरेक्ट करती है, और एक की मैग्नेटिक फील्ड दूसरे वायर में डेटा ट्रांसमिशन को डिस्टर्ब करती है। तो इस वजह से हम इसको ट्विस्ट करते हैं। उस ट्विस्ट करने की वजह से होता ये है कि जो मैग्नेटिक फील्ड का एंगल होता है ये एक ऐसी पोजीशन में आ जाता है कि एक वायर की मैग्नेटिक फील्ड दूसरे वायर की मैग्नेटिक फील्ड को कैंसिल कर रही होती है। तो इस तरह हमारी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर होती है वो मिनिमाइज होती है, और हमारे डेटा ट्रांसमिशन में जो डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है वो मिनिमम हो जाती है। और इसी तरह से रेडियो फ्रीक्वेंसी इंटरफेरेंस को भी इस के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि हम रेडियो फ्रीक्वेंसी इंटरफेरेंस को भी ट्विस्ट क्रिएट करके हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद अगर इसकी कंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो एसटीपी केबल कंसिस्ट ऑफ ट्विस्टेड पेयर ऑफ कॉपर वायर्स सराउंडेड बाय अ प्रोटेक्टिव शील्ड, कि जो हम आम तौर पे अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल इस्तेमाल करते हैं बिल्कुल वही केबल होती है, और उसके ऊपर एक अलग से इंसुलेशन लगा के एक
الگ فوائل کریٹ کر دی جاتی ہے، چڑھا دی جاتی ہے، اور اس سے ہماری یہ جو انٹرفیئرنس کو منیمائز کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ مزید کم ہو جاتی ہے۔ تو اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اگر ہم انڈسٹریل ایریا میں ہیں یا کسی ایسے ایریا میں ہیں جہاں پہ انٹرفیئرنس بہت زیادہ ہے، تو ہم ان اسپیسیفک جگہوں پہ شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل ہم استعمال کرتے ہیں۔ لیکن آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ عام حالات میں جیسا کہ ہم آفیسز میں یا اپنے گھروں میں جو کیبل استعمال کرتے ہیں وہ ان شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل ہوتی ہے، جیسا کہ میں نے شروع میں آپ کو پکچر میں دکھائی تھی، جو عام طور پہ بلو یا یلو کلر میں آتی ہے۔ اب اس کے بعد اگر ہم بات کریں کہ شیلڈنگ کے حوالے سے پرائمری فیچر دیٹ سیٹس STP cables apart from unshielded twisted cable is presence of shielding، کہ ان دونوں میں جو ڈفرینس ہوتا ہے انشیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل میں اینڈ شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل میں، تو وہ صرف ایک شیلڈ ہی کا ہوتا ہے۔ This shielding is usually made of metal foil or braided copper. It acts as a barrier that helps to block external electromagnetic interference and radio frequency interference from affecting the signal traveling through the cable. This shield is typically grounded to further enhance its effectiveness، کہ اس کو گراؤنڈ بھی کیا جاتا ہے اور اس کی وجہ سے ہمیں مزید افیکٹونیس ملتی ہے۔ اب گراؤنڈ کرنے کی بات کی جائے تو جب بھی ہم کہیں پہ بھی الیکٹریکل وائرنگ کرتے ہیں تو اس کا ایک نیوٹرل فیس ہم زمین میں دبا دیتے ہیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو اپلائنسز یوز ہو رہی ہوتی ہیں ان میں جو ارتھنگ کریٹ ہو رہی ہوتی ہے تو وہ سیف طریقے سے اس کو مینپولیٹ کیا جاتا ہے، تو اس طرح ہماری جو پرفارمنس ہوتی ہے سسٹم کی وہ انہانس ہوتی ہے۔ اس کے ایڈوانٹیجز پہ اگر بات کی جائے، the shielding in STP cable provide a higher level of protection against electromagnetic and radio frequency interference، کہ یہ جو ہم شیلڈ بنا رہے ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ جو ٹوسٹ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے ہمیں الیکٹرو میگنیٹک اینڈ ریڈیو فریکوینسی انٹرفیئرنس سے نجات ملتی ہے۔ اینڈ دس میک ایس ٹی پی کیبل سوٹیبل فار انوائرمنٹس ویئر دیر از اے ہائر رسک آف سچ انٹرفیئرنس سچ ایز انڈسٹریل سیٹنگ اور ایریاز ود اے لاٹ آف الیکٹریکل اکوپمنٹ، کہ ایسا ایریا جہاں پہ بہت زیادہ الیکٹریکل اکوپمنٹ استعمال ہو رہے ہوں تو وہاں پہ ہم شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل استعمال کرتے ہیں جو کہ اس انٹرفیئرنس کو کم کرتی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر بات کی جائے تو ایس ٹی بی کیبلز آر جنرلی مور ایکسپینسو اینڈ تھکر دین دا انشیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل ڈیو ٹو ایڈنگ دا شیلڈنگ، کہ اگر اس کے ایکسپینس کی بات کی جائے تو شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل مہنگی ہوتی ہے بنسبت ان شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل کے، اور اس کو یوز کرنا بھی تھوڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ اس کے اوپر جو شیلڈ چڑھائی جاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس میں تھوڑی سختی آ جاتی ہے اور یہ لیس فلیکسیبل ہوتی ہے، تو اس لیے اس کو استعمال کرنا تھوڑا اس طرح سے آسان نہیں ہوتا جس طرح ہم ان شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل کو استعمال کرتے ہیں۔ اور اس کے لیے جو کنیکٹر استعمال کیا جاتا ہے وہ کہلاتا ہے RJ45، اور اگر ہم ان شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل استعمال کریں یا شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل استعمال کریں، کنیکٹر دونوں کا ایک ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کے RJ45 کی اگر ہم بات کریں تو ہم اپنے سسٹم میں لیپ ٹاپ میں جو انٹرنیٹ کے لیے وائر لگاتے ہیں اور اس کے ساتھ جو کنیکٹر استعمال کیا ہوا ہوتا ہے وہی RJ45 کنیکٹر ہوتا ہے۔ These connectors are commonly used for the Ethernet networking، اور اس کی اپلیکیشن کی اگر بات کی جائے تو اس کو ہم ایسی جگہ پہ استعمال کرتے ہیں where data integrity is crucial and they are commonly used in industrial setting, healthcare facilities and areas with high level of interference۔ ہیلتھ کیئر فیسلٹیز کی اگر بات کی جائے تو ہاسپٹل میں ہم کافی ساری ایسی اکوپمنٹ استعمال کرتے ہیں جن میں سے مختلف قسم کی ویوز جنریٹ ہوتی ہیں، اور جس کی میں آسان اگزامپل دوں تو جس طرح ایکس رے مشین ہم یوز کرتے ہیں
تو وہ انٹرفیئرنس کریٹ کرتی ہیں، تو اس وجہ سے ہم ان شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کے بجائے شیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کیبل استعمال کرتے ہیں، جس وجہ سے ہمیں انٹرفیئرنس سے نجات ملتی ہے۔ However, unshielded twisted pair cable are more commonly used in the standard office and home networking due to their cost effectiveness and ease of installations۔ اور اس کے اگر اسٹینڈرڈ کی بات کی جائے تو جو کیبل ہم گھروں میں ایتھرنیٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ نارملی کیٹیگری 5 ہوتی ہے، اور ان شارٹ اس کو کیٹ 5 بھی کہا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس کی جو کیٹیگریز ہیں وہ کیٹ 5E، کیٹ 6 یعنی کہ کیٹیگری 6 اینڈ کیٹ 7، ان سب کی اپنی اپنی اسپیسیفکیشن ہیں، اور اس کی اگر مزید بات کریں تو وہ کافی زیادہ لمبی بات ہو جائے گی، لیکن جب ہم نیٹ ورکنگ کا کورس ہم کور کریں گے تو اس میں آپ کو یہ چیزیں ساری ڈیٹیل میں بتاؤں گا میں۔ اور پھر اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ اٹ از امپورٹنٹ ٹو نوٹ دیٹ وائل ایس ٹی پی کیبل پرووائڈ دا superior protection against interference, they are not always necessary for every network situations۔ کہ یہ ہمیں انٹرفیئرنس کے لیے تو اچھی پروٹیکشن پرووائڈ کرتی ہے، لیکن ہر جگہ یوز کرنا اس کو ہمارے لیے اتنا افیکٹو نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں کاسٹ کی بھی بات ہوتی ہے اور ایزی ٹو یوز کی بھی بات ہوتی ہے۔ تو اگر کاسٹ افیکٹو اینڈ ایزی ٹو یوز دیکھا جائے تو وہ انشیلڈڈ کیبل ہمارے لیے بہتر ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔